बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लर्निंग ऑफ इस्लाम। आज हम बात करेंगे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम शाम के एक इलाके कनान में रहते थे। उनके 12 बेटे थे, उनमें से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम भी थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम नहायत खूबसूरत और नेक थे। उनकी नेकी और फरमाबरदारी के सबब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उनको बहुत चाहते थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के एक भाई का नाम बिन्यामीन था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन सके भाई थे और बाकी 10 भाई सौतेले थे। एक रात हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक अजीबोगरीब ख्वाब देखा। उन्होंने अपना ख्वाब अपने बाप हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से बयान किया। उन्होंने बयान किया कि अब्बा जान, मैंने ख्वाब में देखा कि चांद, सूरज और तारे मुझे सजदा कर रहे हैं। ये कैसा ख्वाब है? हालांकि कायनात का हर जर्रा अल्लाह ही को सजदा करता है, वही उसके लायक भी है। बाप ने बेटे का ख्वाब सुनकर फरमाया, ऐ यूसुफ, ये एक अच्छा ख्वाब है। अल्लाह ताला तुम्हें बहुत बड़ा मर्तबा बख्शेगा, लेकिन भाइयों से जिक्र ना करना। हो सकता है कि तुम्हारे भाई तुमसे दुश्मनी करें। अल्लाह तुम्हें नबूवत अदा करेगा, जिस तरह तुम्हारे खानदान में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और तुम्हारे दादा हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को नबी बनाया था। तुम बहुत खुश नसीब हो। ख्वाब सुनने के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहुत चाहने लगे। उनके दूसरे भाई में वो खूबी नहीं थी। भाइयों ने देखा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने बाप के बहुत ज़्यादा करीब हैं। भाइयों के दिल में हसद की आग भड़क उठी। इस ज़माने में ये रवाज था कि जिस घराने में ज़्यादा अफराद हों या जिसकी औलाद की तादाद ज़्यादा हो, उसे माशरे में बरतरी हासिल रहती है, उसे ताकतवर समझा जाता है, फतहमंदी की अलामत समझा जाता है। वो घराना कुव्वत और फतहमंदी की अलामत तस्वुर किया जाता। ऐसे घराने की किसी से जंग हो जाए या कोई मुसीबत आ पड़े, कुव्वत के बलबोते पर कामयाब हो जाता है और जंग होती तो फतह हासिल कर लेता। इसी बिना पर यूसुफ के भाइयों का कहना था कि हम जिस्मानी कुव्वत के मालिक हैं और बहादुर भी हैं। आड़े वक्त पर हम कहाँ भी आ सकते हैं। इसके बावजूद हमारा बाप हमें नहीं चाहता। हमारा बाप गलती पर है। हमारे मुकाबले में यूसुफ बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। ऐसा मालूम होता है कि हमारे बाप का दिमाग चल गया है, इसलिए वो हमें नहीं चाहते। उनकी निगाह में यूसुफ ही सब कुछ है, हम कुछ नहीं हैं। हमें इसके लिए क्या करना चाहिए? एक दिन ऐसा हुआ कि मशवरे के लिए आपस में सब भाई एक जगह जमा हुए। बातें हुई, हर एक ने अपनी अपनी राय और ख्यालात का इजहार किया। जिसकी जो समझ में आया कहा। उनमें से एक ने कहा कि यूसुफ को जान से मार डालना चाहिए। दूसरे ने कहा कि नहीं, जान से मारना अच्छा नहीं, बल्कि अंधे कुएं में डाल देना। ऐसी सूरत में किसी की भी नज़र पड़ सकती है, वो उठा कर ले जाएगा। इस बात की सब ने तायद की और कहा कि यही बेहतर है। यूसुफ ना हो तो हमारी कदर होगी, हम बाप के मंजूर नज़र होंगे, हमें बाप का प्यार मिलेगा। सब ने कहा, सब ने यही बात कही। चनाचा एक दिन यूसुफ के सुतेले भाइयों ने बाप से कहा कि अब्बा जान, हम लोग सैर के लिए जा रहे हैं, वहाँ हम सब खेलेंगे, तमाशा भी देखेंगे, अपना दिल भी बहलाएंगे। हमारे साथ यूसुफ को भेज दें, वो भी हमारे साथ साथ रहेगा, उसका दिल भी बहल जाएगा। बाप ने कहा कि मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं यूसुफ को अपनी नज़रों से दूर करूं। बेटू ने बाप से कहा, क्या आप हम पर भरोसा नहीं करते? हम तो यूसुफ को बहुत चाहते हैं, उससे मोहब्बत करते हैं। बाप ने कहा कि मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं यूसुफ को अपनी नज़रों से दूर करूं। बेटू ने बाप से कहा कि क्या आप हम पर भरोसा नहीं करते? हम तो यूसुफ को बहुत चाहते हैं, उससे भी मोहब्बत करते हैं। हम सब उसकी निगहबानी करेंगे, साथ ले जाएंगे और साथ लाएंगे। बाप ने बेटों से कहा, अगर तुम लोग ले जाओगे तो मुझे गम होगा। मैं इस बात से डरता हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम गफलत में रह जाओ और भेड़िया उठा कर ले जाए। बेटे बोले, हम गफलत में नहीं रहेंगे, हम सब एक साथ जा रहे हैं, इकट्ठे सैर करेंगे। हम सब के होते हुए भेड़िया किस तरह ले जाएगा? बाप ने बेटू से कहा कि यूसुफ को ले जाओ और साथ ले आओ, मैं इंतज़ार करूँगा, मेरी आंखें देखने के लिए तरसती रहेंगी। सब ने बाप से इजाज़त ले ली, यूसुफ को साथ लिया और अनजाने मुकाम की तरफ चल पड़े। जगह सुनसान थी, रास्ता तय करते रहे। दूर एक कुआं नजर आया। भाइयों में से एक ने कुएं की तरफ इशारा किया। आपस में बातें हुई, सब कुएं की तरफ गए। यूसुफ का कुर्ता उतारा, सब ने मिलकर यूसुफ को कुएं में धकेल दिया। यूसुफ चीखता रहा, मगर किसी को रहम ना आया। उसके बाद किसी जानवर को मारा और उसके खून से यूसुफ का कुर्ता रंग दिया। कुर्ता खून से लाल हो गया, अंधेरा हो चला था। सब बाप के पास पहुंचे, कहा कि खेलने के दौरान हम दौड़ने लगे, बाजी लगाई कि कौन सबसे आगे जाता है। यूसुफ ने दौड़ में हिस्सा नहीं लिया। हम सब ने
उसे सामान की निगहबानी के लिए बिठा दिया। ये कहते हुए सब ने बनावटी रोना शुरू किया ताकि बाप को यकीन आ जाए। फिर कहा कि वहाँ यूसुफ अकेला सामान के पास बैठा हुआ था कि अचानक किसी तरफ से भेड़िया आया, उसे उठाकर ले गया। यूसुफ को बचाने के लिए सब मिलकर दौड़े, लेकिन भेड़िए तक हम नहीं पहुँच सके। ये यूसुफ का खून आलूद कुर्ता है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लड़कों से कहा, मुझे यकीन नहीं आता, जो कुछ तुम लोग कह रहे हो वो झूठ है। मैं अल्लाह ताला से मदद मांगता हूँ कि वो मुझे सब्र जमील अता करे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ की याद में रोते रहे। भाइयों ने यूसुफ को कुएं में फेंक दिया और वापस लौट आए। अल्लाह की कुदरत ये है कि जहाँ कुआं था उसी रास्ते से ताजरों का एक काफिला गुजर रहा था। काफिले वालों ने कुआं देखा तो पानी की हाजत महसूस हुई। पानी लेने के लिए इनमें से एक शख्स कुएं के पास पहुंचा। जैसे ही उसने डोल डाला तो देखा कि कुएं में पानी नहीं है। एक लड़का चीख रहा है। उसने अपने साथियों को खबर दी। सब मिलकर आए, यूसुफ को कुएं से निकाला। सब हैरत ज़दा थे कि ये मामला क्या है। सब ये सोच रहे थे कि लड़का क्यों कर कुएं के अंदर गिरा। कदीम ज़माने में इंसानों की खरीदो फरोख्त हुआ करती थी। जो भी किसी आदमी को खरीदता उसे गुलाम बनाकर अपने पास रखता, मेहनत व मुशक्क़त कराता, जुल्म तशद्दुद भी करता। चनाचे ये काफिला मदीन से मिस्र की तरफ जा रहा था। काफिले वालों ने आपस में कहा कि इस लड़के को फरोख्त करके काफ़ी मुनाफा हासिल करेंगे। फिर यूसुफ को मिस्र के लिए ले गए। कहते हैं कि मिस्र के बादशाह का एक वजीर था जिसे अजीज़ मिस्र कहते थे। मिस्र में उसे बादशाह के बाद पूरे इख्तियारात हासिल थे। खजाने का महकमा भी उसी के पास था। उसी ने काफिले वालों से बहुत ही कम मुआवजा देकर खरीद लिया। अजीज़ मिस्र की कोई औलाद भी नहीं थी। ये इसके लिए एक अच्छा मौका था। उसे औलाद की ख्वाहिश भी थी। अजीज़ मिस्र और उसकी बीवी ने उसे पालना शुरू किया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की उम्र जब 18 साल हुई तो उसमें समझदारी पैदा हुई। उसे घर में पूरे इख्तियारात हासिल हुए। ऐसा मालूम होता था कि ये ही अजीज़ मिस्र का हकीकी बेटा है। उसकी परवरिश भी औलाद की तरह ही हुई। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बाज़ कामों में अजीज़ मिस्र का हाथ बटाने लगे। साहिब हसीयत घराने में परवरिश पाने के सबब मिजाज, आदत व अतवार में भी तब्दीली आ गई। इंतज़ामी अमूर को अंजाम देने की तरबियत भी हासिल हो गई। नेकी और परहेजगारी में भी एक मसाली हैसियत रखते थे। अल्लाह ताला ने हुस्न और खूबसूरती दे रखी थी, जो औरत भी देखती फरिफ्ता हो जाती। अजीज़ मिस्र की बीवी की भी नीयत ख़राब हो गई। हालांकि उसने बेटे की तरह परवरिश की थी, लेकिन वो भूल चुकी थी। यूसुफ को जब देखती तो देखती ही रह जाती। वो चाहती थी कि यूसुफ हर वक्त उसके सामने ही रहे। अजीज़ मिस्र की बीवी का नाम जुलेखा था। जुलेखा ने यूसुफ को तरगीब दी कि उसके करीब हो जाए। जुलेखा क्या चाहती है? यूसुफ भाग गए और पीछे हटना शुरू किया और कहा कि खुदा की पनाह, मुझसे ऐसी हरकत नहीं हो सकती, ये सरासर गुनाह है। एक दिन जुलेखा ने हज़रत यूसुफ को कमरे में बुलाकर दरवाज़ा बंद किया और अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। तो यूसुफ ने कहा कि मैं अपने रब की पनाह में हूँ। फिर वो कमरे से बाहर निकलने के लिए दरवाजे की तरफ दौड़े तो जुलेखा भी उसे पकड़ने के लिए दौड़ी। पीछे से कुर्ते का दामन खींच लिया तो कुर्ता तार तार हो गया। इत्तफाक से अजीज़ मिस्र भी आ रहा था। उसे अचानक आमने सामने देखकर जुलेखा ने झूठ बोलना शुरू किया कि यूसुफ की नीयत अच्छी नहीं है, वो मुझसे बदतमीजी करना चाहता है। मैं दौड़ी। यूसुफ ने जवाब दिया कि मैं बेगुनाह हूँ। जुलेखा मुझ पर तोहमत लगा रही है। अजीज़ मिस्र ने यूसुफ से कहा, मैंने तुम्हें अपनी औलाद की तरह पाला, तुमने इसका अच्छा बदला नहीं दिया। जुलेखा ने अजीज़ मिस्र से कहा कि इसे कैद कर लिया जाए और सख्त सज़ा दी जाए ताकि ज़िंदगी भर याद रहे। इसी घराने का एक आदमी सब कुछ समझ गया। उसे जुलेखा की बातों पर यकीन नहीं था। वो उसके मिजाज व आदात से वाकिफ़ था। अगरचे जुलेखा की ज़िंदगी में ये पहला वाक़या था। यूसुफ की खूबसूरती ने उसका दिल मोह लिया। उस आदमी ने अपनी दानिशमंदी से अजीज़ मिस्र का गुस्सा ठंडा किया। उसने कहा कि अगर यूसुफ का कुर्ता सामने से फटा होता तो यूसुफ कसूरवार है, अगरचा कुर्ता पीछे से फटा जुलेखा से गलती सरजद हुई है। अजीज़ मिस्र ने देखा कि यूसुफ का कुर्ता पीछे से फटा है, उसका मतलब ये है कि यूसुफ भाग रहा था। जुलेखा ने कुर्ता पकड़ कर खींचा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे और पाकबाज थे। वो गुनाह की तरफ माइल नहीं हुए। कुर्बान जाइए, अल्लाह की ये कैसी मसलहत है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक आम घराने में पैदा हुए, मगर उनकी परवरिश शाही महल में हुई। फ़िरौन के कोई औलाद न थी।
حضرت یوسف علیہ السلام بھی ایک عام گھرانے میں پیدا ہوئے. ان کی پرورش عزیز مصر نے کی. وہ بھی اولاد سے محروم تھا. اللہ تعالیٰ کسی کو اعلیٰ مرتبہ بخشتا ہے تو اس کے مزاج اور ماحول کو پہلے ہی سے بدل دیتا ہے. عزیز مصر نے یوسف سے اور کچھ نہیں کہا مگر زلیخا پر لعنت و ملامت کرنا شروع کیا. آخر یوسف کے اندر کیا خوبی ہے کہ تم اس کی طرف مائل ہو گئی؟ زلیخا نے جواب دیا، میں تم سب کو آزمائش میں ڈالوں گی جس آزمائش سے گری ہوں. چنانچہ ایک روز عزیز مصر کی بیوی نے تمام عورتوں کو کھانے پر بلایا. عورتیں مجلس میں آئیں اور سب کے سامنے کھانے کے لیے ایک ایک پھل اور ایک ایک چاقو رکھ دیا. پھر یوسف کو عورتوں کی مجلس میں بلایا. حضرت یوسف علیہ السلام جیسے ہی مجلس میں حاضر ہوئے تمام عورتیں دیکھ کر بے ہوش ہو گئیں. ایک نشہ سا طاری ہو گیا. چاقو سے پھل کاٹنے کی بجائے سب نے اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لی. انگلیوں سے خون بہنے لگا. زلیخا نے برا بھلا کہنے والی عورتوں سے کہا کہ تم سب کو کیا ہو گیا ہے کہ تم ہوش میں نہ رہی؟ پھل کاٹنے کی بجائے اپنی اپنی انگلیاں کاٹ لی. عورتوں نے کہا کہ ماشاءاللہ یہ تو بشر نہیں ہے، یہ تو فرشتہ ہے، فرشتہ. اسے دیکھ کر تو ہمارے ہوش اڑ گئے. زلیخا نے کہا کہ تم سب عورتیں مجھے بدنام کرنے پر تلی ہو. اب تم سب کا حال ایسا کیوں ہوا؟ تم نے تو دیکھ کر پھل کاٹنے کی بجائے انگلیاں کاٹ لی. زلیخا نے عورتوں سے کہا کہ میں نے اسے اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کی لیکن وہ مجھ سے بچ نکلا. اس نے میری بات نہ مانی تو میں اسے قید کروا دوں گی. اس پر یوسف علیہ السلام نے فرمایا، اے رب مجھے قید پسند ہے مگر اس کے پاس جانا پسند نہیں. اے رب مجھے تو ہی بچا سکتا ہے. اگر اس کے قریب آ جاؤں تو میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا. اللہ تعالیٰ نے یوسف کو بچا لیا. زلیخا کی جب زیادہ بدنامی ہونے لگی تو یوسف نے بھی قریب آنے سے انکار کر دیا تو یوسف علیہ السلام کو قید خانے میں ڈال دیا گیا. حضرت یوسف علیہ السلام کی نیکی کا چرچا سارے شہر میں تھا. یہ بات ہر عورت جانتی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام قید خانے میں تھے اور اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے. قید خانے میں لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتے تھے. یوسف علیہ السلام جب قید میں تھے تو ان کے بعد 2 اور نئے قیدی بھی قید خانے میں آئے. ان میں سے ایک شخص وہ تھا جو بادشاہ کو شراب پلایا کرتا تھا. دوسرا قیدی باورچی خانے کا افسر تھا. دونوں نے کوئی قصور کیا تھا اسی لیے بادشاہ نے اس کی سزا دی. حضرت یوسف علیہ السلام لوگوں کو سچا راستہ دکھاتے تھے، اللہ تعالیٰ کا حکم بیان کرتے. اسی لیے قید خانے کے لوگ حضرت یوسف علیہ السلام سے عقیدت رکھتے تھے اور یہ جانتے تھے کہ یوسف نیک اور پارسا ہیں. اسی لیے دونوں میں سے ایک شخص نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں بادشاہ کو شراب پلا رہا ہوں، اس خواب کی کیا تعبیر ہے؟ دوسرے نے کہا کہ میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے سر پر روٹیاں رکھی ہوئی ہیں اور پرندے میرے سر پر رکھی ہوئی روٹیوں کو نوچ نوچ کر کھا رہے ہیں، اس کی کیا تعبیر ہے؟ مجھے بتا دیں. حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب کی تعبیر بتانے سے قبل ان سے کہا کہ تم لوگ اللہ کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا کرتے ہو. اللہ ہی عبادت کے لائق ہے مگر تم لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کی پوجا کرنی شروع کر دی، اس لیے تم لوگ غلط راستے پر ہو. حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا باپ حضرت یعقوب، میرے دادا حضرت اسحاق اور پردادا حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں. ہمارے باپ دادا اور پردادا اللہ کے بھیجے ہوئے نبی تھے جو صرف ایک اللہ کو مانتے تھے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے تھے. ہم سب پر اللہ تعالیٰ کا فضل ہے لیکن بہت سے لوگ شکر نہیں کرتے. حضرت یوسف علیہ السلام قیدیوں کو تبلیغ کرتے تھے، انہیں نیکی کی باتیں بتایا کرتے تھے. قیدیوں کے دلوں پر یوسف کی باتوں کا بہت اثر ہوا. دونوں قیدی اللہ پر ایمان لے آئے اور کہا کہ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر تمہارے باپ دادا کے دین پر ایمان لاتے ہیں. پھر دونوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ہم نے جو خواب دیکھا ہے اس کی تعبیر بھی بتا دیں، آپ جو کچھ بتائیں گے وہی سچ ہوگا. اس پر یوسف علیہ السلام نے بتایا کہ جس نے خواب میں دیکھا کہ شراب پلا رہا ہوں وہ اپنے آقا کو شراب پلائے گا، اور جس کے سر پہ روٹیاں تھیں، پرندے روٹیاں کھا رہے تھے، وہ سولی پر چڑھ جائے گا. آپ نے بادشاہ کو شراب پلانے والے سے کہا کہ جب تو رہا ہو کر بادشاہ کے پاس ملازم ہوگا اور شراب پلائے گا تو اس وقت بادشاہ سے میری سفارش کرنا کہ میں بے گناہ ہوں، مجھے رہا کر دے. جب وہ شخص چلا گیا تو یوسف نے جو کچھ کہا تھا سب بھول گیا. حضرت یوسف علیہ السلام بڑی مدت تک جیل ہی میں نہ کردہ گناہ کی سزا کاٹتے رہے. وہ بے یارو مددگار تھے، رہائی کی کوئی امید ہی نہیں تھی. وہ جیل میں قیدیوں کو دین کی راہ دکھاتے. اللہ کی یاد تو ان کا معمول تھا. ایک روز
बादशाह ने अपने मुसाहबों और वज़ीरों से कहा कि मैंने एक ऐसा ख्वाब देखा कि अगर तुम में से कोई तबीर बता सकता है तो मुझे कहे। मुसाहबों ने बादशाह से कहा कि आप अपना ख्वाब बयान करें, हो सकता है कि हम में से कोई तबीर बता दे। बादशाह ने कहा कि मैंने ख्वाब में देखा कि 7 दुबली गायें खा रही थीं, 7 मोटी गायें अनाज की 7 बालें हरी और ताज़ा थीं और 7 सूखी बालें थीं, लेकिन सूखी बालें हरी भरी खा रही थीं। दुबली गायें किस तरह मोटी गायें खा सकती हैं? हरी बालियों को सूखी बालियां खा रही थीं, इसका क्या मतलब है? मुसाहबों ने कहा कि इस ख्वाब की तबीर बताने से कासिर है। ये बातें बादशाह को शराब पिलाने वाले तक पहुंच गईं। उसने सुना तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बातें याद आ गईं। उसने बादशाह को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में सब कुछ बता दिया और कहा कि इस ख्वाब की तबीर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ही बता सकते हैं। जेल में हैं, सज़ा काट रहे हैं। बादशाह को शराब पिलाने वाले खादम ने कहा कि आप मुझे यूसुफ के पास भेज दीजिए, उससे तबीर मालूम करके आऊँगा। बादशाह ने उसे इजाज़त दे दी। वो यूसुफ के पास पहुँचा। उसने बादशाह के ख्वाब का जिक्र किया। 7 गायें दुबली हैं, वो 7 मोटी गायें खा रही हैं, 7 सूखी बालें हरी और ताज़ा बालें खा रही हैं। ऐ यूसुफ, इस ख्वाब की ताबीर बता दो। तुम नेक और सच्चे हो, तुम जो कुछ बताओगे मैं बादशाह से जाकर कहूँगा। हो सकता है कि बादशाह तुम पर रहम करे और कैद खाने से निजात दिलाए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुल्क में 7 बरस तक खूब अनाज और फल होगा। आने वाले 7 साल अच्छे नहीं होंगे, अनाज पैदा नहीं होगा, कहत पड़ जाएगा। अभी 7 साल के अंदर जो अनाज होगा खाने के साथ साथ बचा कर भी रखना होगा। बचा हुआ अनाज कहत के ज़माने में काम आएगा। अनाज बचा कर न रखा जाए तो लोग भूख से मरेंगे और ये अनाज बालियों में ही रखना होगा ताकि खराब ना हो। चनाचा पहले 7 साल अच्छे रहेंगे। इस दौरान ये फायदा होगा कि खूब बारिश होगी, जमीन ज़खीरा होगी, अनाज बहुत पैदा होगा। जब खादिम ने यूसुफ की कही हुई बातें बादशाह को बता दी तो बादशाह सोच में पड़ गया और कहा कि यूसुफ को कैद में से आज़ाद करना चाहता हूँ। यूसुफ को मेरे पास लाओ ताकि मैं मज़ीद बातें मालूम कर सकूँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम एक ज़हीन और नेक शख्स मालूम होता है। जब खादिम यूसुफ के पास पहुंचा और बादशाह का पैगाम सुना दिया तो यूसुफ ने खादिम से कहा कि मैं इंसाफ चाहता हूँ, आखिर मुझे कैद में किस जुर्म की पादाश में डाला। और जुलेखा के बारे में बताया कि उसने अपने करीब बुलाने की बहुत कोशिश की, बहुत फिसलाया, बहुत धमकाया, लेकिन मैंने उसके जाल में फंसने से इनकार कर दिया। अल्लाह ने मुझे गुनाह से बचाया। जुलेखा के पास आने वाली औरतों ने मुझे देखते ही अपनी अपनी उंगलियां काट लीं। ये बातें गैब की हैं बताने का सबब सिर्फ यही है कि अजीज़ मिस्र जान ले मैं बेगुनाह और पाक हूँ। मैंने कोई खयानत नहीं की। अल्लाह ताला खयानत करने वालों को पसंद नहीं करता। मैं किसी को रुस्वा करना भी नहीं चाहता। मैं अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजार रहा हूँ। शराब पिलाने वाले खादम ने यूसुफ की जुबानी बातें सुनी, जाकर बादशाह को तमाम वाक़या सुनाया। बादशाह ने जुलेखा और दूसरी औरतों को बुलाया ताकि असल सबब मालूम हो जाए। जुलेखा ने बादशाह से सच सच बातें बता दी और कहा कि मैंने यूसुफ को दावत गुनाह देने की बहुत कोशिश की, मगर यूसुफ अलैहिस्सलाम मुझसे बचकर निकल गया। मुझे यकीन हो गया कि वो नेक और पाकबाज है। जब बादशाह ने दूसरी औरतों से उंगलियों के काटने का सबब मालूम किया तो औरतों ने बताया कि वल्लाह हमने आज तक ऐसा खूबरू जवान नहीं देखा। उसे देखते ही हम सब के होश उड़ गए और हम बेखुदी में अपनी अपनी उंगलियां काट लीं। यूसुफ इंसान नहीं फरिश्ता है। यूसुफ नेक और बेगुनाह है। बादशाह ने जुलेखा और दूसरी औरतों से उंगलियों के काटने का सबब और सच्चाई मालूम करने के बाद हुक्म दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को मेरे पास लाओ। मैं उसे अपने खास मसाहबों में जगह दूंगा। बाज़ कामों में अपना मददगार बनाऊंगा ताकि हुकूमत के कामों में आसानी पैदा हो। चनाचे यूसुफ अलैहिस्सलाम बादशाह के पास गए। बादशाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बातें की और कहा कि मैं तमाम वाक़यात से वाकिफ़ हो चुका हूँ। मैं आपको ख़ास मर्तबा दूंगा। आप इज़्ज़त वाले हैं। मैं आपको अपने पास रखूंगा। मुझे आप पर पूरा भरोसा है। आपने ख्वाब की ताबीर बताई कि पहले 7 साल में खूब पैदावार होगी, बाद के 7 सालों में कहत पड़ेगा। मैं चाहता हूँ कि गले का इंतज़ाम आपके हाथ में दे दूँ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मंजूर कर लिया और कहा कि मैं इस काम को बखूबी अंजाम दूंगा ताकि मुल्क में राया खुश रहे और अनाज की कमी ना हो। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने खुराक का महकमा संभाल लिया। 7 साल में जो गल्ला पैदा हुआ उसे बचा कर रखा। जब दूसरे 7 बरसों में पैदावार ना हुई तो रखे हुए गले के ज़ख़ीरे से लोगों को अनाज फराहम किया। मुल्क कहत से बच गया।
حضرت یوسف علیہ السلام نے عزیز مصر کی جگہ لے لی اور حکومت کرنے لگے۔ ملک شام کے علاقے کنعان میں غلہ نہ ملنے کے سبب قحط پڑ گیا۔ کنعان کے رہنے والے بھی پریشان تھے، وہ غلہ لینے کے لیے مصر پہنچے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 11 بیٹوں میں سے 10 بیٹے بھی غلہ لینے کے لیے مصر پہنچے اور حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات کی۔ اپنا تعارف کراتے ہوئے باپ کا نام یعقوب علیہ السلام اور جو بھائی نہ آ سکا اس کا نام بنیامین بتایا۔ ان کے کہنے پر حضرت یوسف علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ میرے بھائی ہیں جنہوں نے مجھے کنویں میں دھکیل دیا تھا۔ آپ دل ہی دل میں اپنے باپ اور بھائی بنیامین کو یاد کرنے لگے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے کہا کہ تم 10 آدمی آئے ہو، میں صرف تم لوگوں کا ہی حصہ دوں گا، یہاں بھی غلے کی کمی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا باپ پانے کے قابل نہیں، وہ بوڑھا ہے، اور بھائی بنیامین کا حصہ بھی دے دیجئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ باپ آنے کے قابل نہیں تو کوئی بات نہیں، مگر اب کی بار اپنے بھائی بنیامین کو بھی ساتھ لیتے آنا، جب ہی میں غلہ دوں گا اور باپ کا حصہ بھی دوں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں غلہ دے دیا، ان سے قیمت کے طور پر رقم بھی وصول کر لی۔ جب وہ لوگ غلہ لے جانے کے لیے ذخیرہ کرنے لگے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے غلاموں کے ذریعے غلے کے ذخیرے میں وہ رقم بھی رکھوا دی جو غلے کے غوض ان سے لی تھی۔ قافلہ غلہ لے کر روانہ ہو گیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے غلہ لے کر جب گھر پہنچے، غلہ حاصل کرنے کے دوران جو ان پر آن بیتی باپ کو سنا دی اور اس بات سے بھی آگاہ کیا کہ عزیز مصر کے حکم کے مطابق سب کے حصے کا غلہ اسی شرط پر ملے گا جب ہم بھائی بنیامین کو اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ باپ نے کہا کہ تم لوگ یوسف علیہ السلام کو لے گئے تھے لیکن واپس نہیں لائے، میں اس کی یاد میں اب تک آنسو بہا رہا ہوں۔ روتے روتے میری بینائی بھی جاتی رہی۔ یوسف کی جدائی کا زخم سینے میں ہے، وہ اب تک سوکھا نہیں۔ اب تم یہ کہہ رہے ہو کہ میں اپنے بیٹے بنیامین کو تمہارے ساتھ کر دوں، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ اب تم پر بھروسہ نہیں کر سکتا، اصل حفاظت کرنے والا اللہ ہی ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے لائے ہوئے غلے کا ذخیرہ کھولا تو اس میں وہ رقم بھی مل گئی جو غلے کے عوض دی تھی۔ رقم دیکھ کر پھولے نہ سمائے۔ باپ سے کہا کہ یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ جو رقم خریداری میں دی تھی وہ مل گئی، غلہ تو مفت ہاتھ آیا۔ آپ بنیامین کو ہمارے ساتھ بھیج دیجئے، ہم غلہ لے کر آئیں گے، ورنہ ہمیں اناج کا ایک دانہ بھی نہیں ملے گا۔ عزیز مصر کے حکم کی تعمیل بھی ضروری ہے، ہم سب بنیامین کی حفاظت کریں گے۔ باپ نے کہا مجھے تم لوگوں پر یقین نہیں آتا، تمہارے ہی کہنے پر میں یوسف کو کھو چکا ہوں، اب تم لوگ بنیامین کے پیچھے پڑ گئے۔ بیٹوں نے کہا ہم یقین دلاتے ہیں کہ اپنی جان سے بھی زیادہ بنیامین کی حفاظت کریں گے۔ باپ نے ان کی باتیں سن کر کہا تم لوگ قسم کھا کر کہو کہ بنیامین کو باحفاظت لاؤ گے، یہ بات اور ہے کہ تم خود مصائب میں گھر جاؤ۔ بیٹوں نے قسم کھا کر کہا کہ ہم ضرور بنیامین کو ساتھ لیتے آئیں گے۔ پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے بیٹوں سے کہا جو کچھ کرتا ہے اللہ ہی کرتا ہے، میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں، مجھ میں کوئی طاقت نہیں۔ انہوں نے بیٹوں کو نصیحت کی کہ تم سب ایک ہی دروازے سے داخل مت ہونا بلکہ علیحدہ علیحدہ دروازوں سے جانا، صرف اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا۔ سب نے باپ کے حکم کی تعمیل کی، چنانچہ سب بھائی مصر پہنچے۔ حضرت یوسف علیہ السلام سے سب بھائیوں نے ملاقات کی اور کہا کہ اس سفر میں ہم لوگ بنیامین کو بھی ساتھ لائے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو خاموشی سے بلایا اور کہا کہ میں تمہارا بھائی ہوں، سوتیلے بھائیوں نے جو سلوک کیے اس سے غمگین نہ ہونا۔ بنیامین نے ان باتوں کو راز میں رکھا، بھائیوں کو نہیں بتایا۔ یوسف نے سب کو غلہ دیا۔ بنیامین کے حصے میں جو غلہ آیا اس غلے میں بادشاہ کا ایک پیالہ غلاموں کے ذریعے رکھوا دیا اور سب کو روانہ کیا۔ جب قافلہ کچھ دور نکلا تو حضرت یوسف علیہ السلام کے حکم کے مطابق غلاموں نے زور زور سے قافلے والوں کو آواز دیتے ہوئے کہا کہ تم سب چور ہو، تم لوگوں نے بادشاہ کا پیالہ چرا لیا ہے۔ ان لوگوں نے کہا کہ ہم چور نہیں، ہم نے کوئی چیز چوری نہیں کی، ہم سب قسم کھانے کے لیے تیار ہیں۔ عزیز مصر کے آدمیوں نے کہا ہم تلاشی لیں گے، جس کے سامان میں پیالہ رکھا ہوا ملے ہم اسے سزا کے طور پر اسے روک لیں گے، ہمارے یہاں کا یہ دستور ہے۔ سب نے حامی بھر لی اور کہا ایسا ہی کریں، آپ تلاشی لیں۔ چنانچہ عزیز مصر کے آدمی نے تلاشی لی تو بنیامین کے سامان میں پیالہ رکھا ہوا ملا۔ عزیز مصر کے آدمیوں نے کہا کہ یہی چور ہے، ہم اسے جانے نہیں دیں گے، آپ لوگوں کو جانے کی اجازت ہے۔ بغیر بنیامین کے ان میں سے کوئی بھی گھر جانے کے لیے راضی نہ ہوا۔ عزیز مصر سے التجا کی کہ ہم سب اپنے باپ سے وعدہ کر کے آئے ہیں کہ بنیامین کو ساتھ لے کر آئیں گے، ہمارا باپ بہت بڑا ہے، وہ صدمہ برداشت نہ کر سکے گا، ہم باپ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ بنیامین کے بدلے ہم میں سے
ہم میں سے کوئی بھی رکنے کے لیے تیار ہے، بنیامین کے قصور کی سزا ہم بھگتیں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا ایسا کیوں کر ممکن ہے؟ جرم کوئی کرے اور سزا کسی اور کو ملے، سزا تو صرف اسے ہی ملے گی جو قصوروار ہوگا۔ اگر ہم بے گناہ کو پکڑیں گے تو ہم ظالموں میں سے شمار ہوں گے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی زبانی یہ باتیں سن کر سب بھائی بہت پریشان ہوئے، آپس میں صلاح مشورہ کرنے لگے۔ ان میں سے ایک بھائی نے کہا کہ ہم اپنے باپ سے وعدہ کر کے آئے ہیں، اگر ہم سب بنیامین کو چھوڑ کر چلے گئے تو معلوم نہیں ہمارا حشر کیا ہوگا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ ہم نے یوسف کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ ان میں سے بڑے بھائی نے کہا کہ میں اس وقت تک واپس نہیں جاؤں گا جب تک کہ بنیامین کو اپنے ساتھ نہ لے لوں، یا ہمارے باپ ہمیں حکم نہ دیں گے، یا اللہ تعالیٰ کوئی آسانی پیدا کر دے۔ تم لوگ جاؤ اور باپ سے سارا ماجرا بیان کرو اور کہو کہ ہمارا کوئی قصور نہیں، بنیامین چور نکلا، غیب کا حال اللہ ہی جانتا ہے۔ یہ لوگ واپس لوٹ گئے اور باپ سے چوری کا واقعہ بیان کیا اور بنیامین کو چور ٹھہرایا۔ ان کی باتیں سن کر باپ نے کہا کہ تم لوگ جو کچھ کہہ رہے ہو یہ بناوٹی بات معلوم ہوتی ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ میں صبر کر رہا ہوں، میں پہلے ہی یوسف کے غم میں مبتلا تھا، اب بنیامین کے غم نے تو مجھے اور بھی بے حال کر دیا۔ باپ نے بیٹوں سے کہا جاؤ یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرو، اللہ کی ذات سے نا امید نہ ہونا، نا امیدی کفر ہے۔ باپ کے کہنے پر پھر یہ لوگ مصر پہنچے اور عزیز مصر سے ملاقات کی اور کہا اے عزیز مصر، ہم سب بہت پریشان ہیں، باپ نابینا ہو چکے ہیں، جو کچھ ہمارے پاس پونجی تھی وہ ہم لے آئے، ہمیں غلہ دے دیجیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے گھر والوں کی پریشانی سنی تو بے چین ہو گئے اور کہا تم لوگوں نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیسا برتاؤ کیا، یہ سب تمہاری نادانی اور جہالت کے سبب ہوا۔ بھائیوں نے یہ سنا تو چونک پڑے اور کہا کہ کیا آپ یوسف ہی ہیں؟ انہوں نے جواب دیا تم ٹھیک کہتے ہو، میں یوسف ہوں، یہ میرا بھائی ہے، اللہ نے مجھے مرتبہ دیا اور مجھ پر رحم کیا، وہ سب سے بڑا رحم والا ہے، جو مصیبت میں صبر کرتا ہے اللہ اس کا ساتھ دیتا ہے۔ بھائیوں نے کہا ہم لوگوں سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، اللہ نے آپ کو بہت بڑا مرتبہ دیا ہے، ہم اس کے لیے شرمندہ ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں تم سب کو معاف کرتا ہوں، میں بدلہ نہیں لیتا، اللہ بڑا رحیم اور کریم ہے، اللہ تعالیٰ ہی سب سے بڑا معاف کرنے والا ہے۔ آپ نے فرمایا میرا جامہ لے جاؤ، باپ سے میرا سلام کہنا اور میرا جامہ باپ کے سر پر رکھ دینا، اللہ ان کی بینائی واپس لوٹا دے گا۔ بادشاہ نے سلطنت کے انتظام کے لیے پورا اختیار کر دیا، بادشاہ کے بعد میں ہی حاکم ہوں، میں حکم دیتا ہوں کہ تم سب چلے آؤ اور میرے ساتھ رہو۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے مصر سے روانہ ہوئے، یہ سفر طے کر رہے تھے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے لوگوں سے کہا کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، مجھے یقین ہے کہ میرا یوسف مجھے مل جائے گا۔ تم لوگ یہ سمجھتے ہوں گے کہ میں بڑھاپے کی وجہ سے بہکی باتیں کر رہا ہوں۔ لوگوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی باتیں سن کر کہا کہ یہ سب آپ کا وہم ہے، آپ کے دل میں یوسف بسا ہوا ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ کے دل میں خیالات پیدا ہو رہے ہیں۔ لوگوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کی باتوں پر توجہ نہیں دی۔ جب قافلہ نزدیک پہنچا تو آپ نے فرمایا اب مجھے خوشخبری ملنے والی ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے گھر پہنچے تو یوسف کا دیا ہوا جامہ باپ کے سر پر ڈالا تو آنکھیں روشن ہو گئیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی آنکھوں سے سب کو دیکھنے لگے۔ بیٹوں نے یوسف کے بارے میں تمام باتیں باپ کو بتا دیں۔ باپ خوش ہوئے اور کہا کہ میں نہ کہتا تھا کہ یوسف مجھے مل جائے گا، اللہ نے ان باتوں کا علم مجھے دے دیا تھا جو تم نہیں جانتے ہو۔ بیٹوں نے باپ سے کہا ابا جان ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجئے، ہم لوگوں سے خطا ہو گئی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے تسلی دیتے ہوئے کہا اے میرے بیٹو، میں اپنے رب سے تمہارے گناہ بخشواؤں گا، وہ سب سے بڑا بخشنے والا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں کے ہمراہ مصر پہنچے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے گھر والوں کا استقبال کیا، اپنے ماں باپ کو عزت کے ساتھ اپنے بازو میں تخت پر بٹھایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام مصر کے حکمران تھے، سب بھائی یوسف کے سامنے جھک گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا اے میرے باپ، میں نے جو خواب دیکھا تھا اللہ نے سچ کر دکھایا، مجھے قید خانے سے نکالا، مجھے حکمرانی دی، یہ اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے۔ شیطان نے بھائیوں میں پھوٹ پیدا کر دی تھی، دلوں میں باز و عنا پیدا کر دیا تھا، لیکن اللہ نے ہم سب پر رحم کیا، ہم سب مل گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی اور فرمایا میرے پروردگار تو نے وہ باتیں مجھے سکھائیں جو میں نہیں جانتا تھا، اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والے تو ہی سب سے بڑا کارساز ہے۔ آپ نے مجھ کو سلطنت کا بڑا حصہ دیا، یعنی مجھے پورا اختیار دے دیا، مجھ کو خوابوں کی تعبیر کا علم دیا۔ اے میرے پروردگار آخر میں بھی مجھ کو پوری فرما برداری کی حالت میں دنیا سے اٹھا لیجئے اور مجھے خاص نیک
बंधु में शामिल कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।